वाले खुदा को उसकी सिफात का हमें पता नहीं होगा जब तक हमारा अकीदा उस पर मजबूत नहीं होगा, तो इसलिए अस्मा और हुस्ना पढ़ना जरूरी। ओके, ठीक है। हाँ। तो ये दो स्टूडेंट्स ने आप लोगों के सामने अस्मा और सिफात के बारे में कुछ बताया। देखिए, नाम तो नाम ही होते हैं। अल्लाह सुब्हानो तआला के 99 नेम्स हैं जो कुरान में मौजूद हैं। एट्रीब्यूट जो सिफात होती हैं, इनके बारे में आप जानते होंगे। अगर इस पे बात करी जाए तो एक लेक्चर भी कम है। सिफात या एट्रीब्यूट उस चीज को कहते हैं जिन सिफात की वजह से इंसान दुनिया में जो रह रहा है और एक दूसरे से जो मोहब्बत होती है, उसका बाइस भी सबसे ज्यादा एट्रीब्यूट उसकी सिफात बनती हैं। अक्सर ऐसा होता है कि हम जमीन के इस हिस्से में रह रहे हैं, मतलब हिंदुस्तान में रह रहे हैं, और हमें पता चले और कि मैं साइंस के स्टूडेंट हूँ जैसे, और हमें पता चले कि बहुत बड़ा साइंटिस्ट है, एक फला दूसरी जगह से ब्रिटेन में रहने वाला है, तो उसके अंदर ये सिफात हैं, उसकी ये एट्रीब्यूट्स हैं कि वो बहुत बड़ा साइंटिस्ट है, साइंस के फील्ड में उसकी महारत है, तो एक अलग लगाव हमारा हो जाएगा उससे, क्योंकि मेरे अंदर भी वो एट्रीब्यूट्स हैं, उसके अंदर भी वो एट्रीब्यूट्स हैं। तो ये दोनों चीज आपस में एक दूसरे से जोड़ती हैं, इसके वजह से मोहब्बत पैदा होती है। लेकिन ये चीज अल्लाह सुब्हानो तआला के लिए है, मतलब इंसानों में तो पाई जाती है। मोहब्बत का बाइस ज्यादातर एट्रीब्यूट्स ही बनते हैं इंसान के, ये बात तो तय है। लेकिन अल्लाह सुब्हानो तआला जो अल्लाह ताला की जो सिफात हैं, तो वो सिफात हदीसों में भी कई जगह ये बात आई है कि अल्लाह ताला के अंदर जो सिफात हैं, वही सिफात हम अपने अंदर उतारने की कोशिश करें। मिसाल के तौर पे अल्लाह रब्बुल इज्जत रहीम है, रहम करने वाला है, हम रहम करने वाले बने, हम लोगों पर रहम करें, अल्लाह ताला हमारे ऊपर रहम करेगा। तो ये कुछ एट्रीब्यूट्स हम अपने अंदर अल्लाह सुब्हानो तआला की पैदा करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला गफूर रहीम है, लोगों को माफ करता है, हम भी माफ करें। तो ये चीज उम्मीद है समझ में आ गई होगी, नाम और एट्रीब्यूट। अब ये चीज है कि इन दोनों चीजों में कोई शिर्क नहीं होना चाहिए। अल्लाह सुब्हानो तआला के जितने नाम हैं, और उन नाम के साथ साथ अल्लाह सुब्हानो तआला की कुदरत, अल्लाह सुब्हानो तआला की वो पावर उस नाम के अंदर पाई जाती है। मिसाल के तौर पे अल्लाह रब्बुल इज्जत कादिर है, हर चीज पर कादिर है, कुदरत रखता है, मतलब किसी भी काम को करने की अल्लाह ताला कुदरत रखता है। तो हम ये नहीं कह सकते कि दुनिया में अल्लाह सुब्हानो तआला की तरह कुदरत रखने वाला कोई और हो सकता है। अगर हम ये समझते हैं, ये मानते हैं, और हमारा नजरिया ये है, तो हम अल्लाह सुब्हानो तआला से शिर्क कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे अल्लाह सुब्हानो तआला इस बात की कुदरत रखता है कि वो क्रिएटर है, बनाने वाला है, मतलब खालिक है अल्लाह ताला। तो वो चीजों को बनाता है। अब कोई इंसान कहने लगे साहब मैं भी बनाने वाला हूँ, प्लीज माइक बंद करें, किसका माइक ऑन है। तो कोई इंसान खड़े होकर ये अम्मा गेट लगा लो, कोई बोलो मत यार प्लीज बंद करें जिसका माइक ऑन है। अल्लाह ताला खालिक है, और यही बात कोई इंसान कहे कि मैं भी खालिक हूँ, तो ये बात उस हिसाब से नहीं है जिस तरह अल्लाह सुब्हानो तआला के लिए है। अल्लाह ताला ने खुद इंसान को पैदा किया है, वो इंसान ये बात कह रहा है कि मैं भी खालिक हूँ। मिसाल के तौर पे इसको हम समझ सकते हैं, ये एक डस्टर है, इसको इंसान ने मैन्युफैक्चर किया है। मैं कहूँ कि ये मैंने बनाया है, मैं इसका खालिक हूँ, आई एम द क्रिएटर ऑफ दिस डस्टर, मैं इस डस्टर का खालिक हूँ। ठीक है, एक बात समझ में आ रही है। लेकिन इसका अब ये हक नहीं बनता कि ये मुझसे सवाल करे कि तुम खालिक कैसे हुए। बहुत से लोग इस चीज में मतलब अपने आप को डाल लेते हैं कि अल्लाह ताला के ही ऊपर सवाल उठाने लग जाते हैं कि अब अल्लाह ताला बताए कि अल्लाह ताला खुद कहाँ से आया है। हालांकि एक फिजूल सवाल है। मैं खालिक हुआ, मैंने इस दस्तर को बनाया, और इसकी क्या औकात है मेरे सामने? इसकी सिर्फ इतनी औकात है कि मैं इससे अपना काम निकाल सकूं, उससे ज्यादा ये मेरा ना कुछ बिगाड़ सकता है और ना कुछ कर सकता है। तो अब इस दस्तर को क्या हक बनता है कि, और ना ही इसके अंदर वो ताकत और कुव्वत और सलाहियत है कि मुझसे सवाल कर सके कि मुझे किसने बनाया, मैं कहाँ से आया हूँ इसके अंदर, क्योंकि ये बेजान है मेरे सामने। तो यही चीज अल्लाह रब्बुल इज्जत और हमारा मामला है। अल्लाह ताला ऐसा खालिक है हमारा कि हमारी कोई इस तरह की औकात भी नहीं है कि हम अल्लाह ताला के ऊपर ही सवाल उठाएं। हालांकि उनका फलसफियाना जवाब दिया जा चुका है, दिया जा रहा है, या देते भी हैं लोग। तो बहरहाल नाम जैसे वो कुदरत वाली चीज है, अल्लाह ताला खालिक है, तो उस खल्क जो उसके अंदर वो सिफात पाई जा रही है अल्लाह ताला की, हम किसी
اور کو ایسا خالق نہ سمجھے کہ نہیں وہ بھی خالق ہے، اس طرح کا خالق کوئی نہیں ہو سکتا. انسان جو اس بات کا گھمنڈ کرتا ہے کہ میں بھی خالق ہوں، وہ خود اپنے اوپر ذرا سوچ کر دیکھے، کیا وہ اپنی دل کی دھڑکن خود روک سکتا ہے؟ اگر کسی کے اندر یہ صفات پائی جاتی ہو تو ہمیں بتا دیجیے. ٹھیک ہے، انسان کہتا ہے میں یہ کام کر سکتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے، میں یہ کام کر سکتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. انسان خود اپنی دل کی دھڑکن روک کے دکھائے تو ہم مانے کہ وہ اپنے اوپر اتنا کنٹرول رکھتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے برابر وہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے، یا اللہ تعالیٰ کا انکار کرتا ہے جو. تو مجھے اس بات کا جواب چاہیے کہ کوئی انسان اپنے دل کی دھڑکن روک کے دکھائے تب ہم مانے کہ ہاں انسان اپنے اوپر قادر ہے، قدرت رکھتا ہے، وہ خالق ہے. یا ان ساری صفات جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اندر صفات ہیں وہ کسی چیز کے اندر، کسی انسان کے اندر، کسی فرد کے اندر پائی جا سکتی ہیں. اگر یہ چیز نہیں ہے، یہ امپاسبل بات ہے، کوئی بھی انسان اپنے ہارٹ بیٹ نہیں روک سکتا، کوئی بھی انسان، کسی کے اندر یہ صلاحیت ہے ہی نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے اندر یہ چیز ڈالی ہی نہیں ہے. تو اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے جو صفات اللہ رب العزت میں ہیں ان کا کوئی شریک نہیں ہے، نہ ناموں میں نہ صفات میں. کہ میں اپنی بات سمجھا پایا ہوں. کسی کا کچھ سوال ہو تو یہاں پہ پوچھ سکتے ہیں. اس کی تعریف اگر ہم گنے چنے الفاظ میں اگر ہم کریں تو تعریف اس کی یہ ہوگی، تعریف مطلب ڈیفینیشن. قرآن میں اور رسول نے جو اوصاف اور جو بیان فرمائے ہیں انہیں ان کے شایان شان ویسا کہ ویسے بلا تعویل، بنا جھجک، بنا اونچ نیچ کے ان تمام چیزوں کو تسلیم کرنا جو چیز اللہ رب العزت کے تعلق سے بتائی گئی ہیں قرآن اور حدیث میں، چاہے وہ نام ہو، عرش ہو، اس کا نزول ہو، اللہ رب العزت کے ہاتھ ہو، ان کی سماع و بصر ہو. یہ تمام چیزیں جو صفات سے لے کر نام تک ہیں جیسی اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں رسول کے ذریعے سے، وہ ویسی کی ویسی ہی ہمیں ماننی ہیں. اگر ہم اس میں کچھ کر رہے ہیں آگے پیچھے تو وہ شرک کہلائے گا. جی کوئی سوال کسی کا؟ قرآن میں آیت ہے سورہ اعراف، سورہ نمبر 7 آیت نمبر 180. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وللہ السماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذین یلحدون فی اسمائہ سیجزون ما كانوا یعملون. اور اللہ ہی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں، لہذا تم اسے انہی ناموں سے پکارو اور چھوڑ دو ان لوگوں کو جو اس کے ناموں میں تجربی اختیار کرتے ہیں، جو کچھ وہ کر رہے ہیں جلد ہی سجا پائیں گے. سورہ احزاب کی آیت نمبر 180 آپ نوٹ کر لیجئے اور اس کو پڑھ کے دیکھیے گا. نام اور صفات کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے اس میں بتایا ہے. جی سر، سورہ احزاب کی سورہ اعراف؟ سورہ اعراف، سورہ سورہ اعراف، اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 180. 183 180 جی. Sir, if you don't mind, I say something. جی آپ نے یہ اس میں تھوڑی سی مسٹیک کر دی آیت پڑھنے میں. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، جی آپ نے سما پڑھا ہے. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ، ٹھیک ہے ٹھیک. اگلی ایک جی کسی کا کچھ اور سوال ہے یہاں پہ؟ حافظہ ہونے کا یہی فائدہ ہوتا ہے. دیکھیے میں حافظ نہیں ہوں. سر یہ اسما آپ نے اوپر لکھا ہے، اس کو صحیح لکھیے. یہ بھی کیا اسما ہے؟ جی اس میں سے لام ہٹائیے جو آپ نے اوپر اسما لکھا ہے توحید کے بعد. جی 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 اچھا لام نہیں آئے گا اس میں؟ جی السماء ہو جائے گا پھر تو آسمان والا. ایک ہے اس میں توحید فی الاحکام، وہ 3 سے الگ ہے. احکام، احکامات، اس کو بھی اس میں کچھ لوگ جوڑتے ہیں کچھ لوگ نہیں جوڑتے ہیں. احکامات میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو ماننا. کل ایک آیت بتائی تھی اس پہ،
इन अल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, हाकिम तो बस अल्लाह ताला है। हुक्म, हाकिम, ये वही चीज है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह सुब्हान ताला के लॉ, रूल, रेगुलेशन, ये जो तमाम चीजें हैं वो अल्लाह सुब्हान ताला की ही माननी है। इसमें कोई कुछ बताना चाहेगा? इससे ये थोड़ा कंफ्यूजिंग लगेगा आप लोगों को शायद। अगर आप लोगों की कुछ राय है तो वो पहले बता दीजिए मुझे। तौहीद फिल अहकाम का मतलब क्या है? सर जी सर ये जो अहकाम है हम इसको लाइक अपनी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से दो पार्ट में डिवाइड, दो स्फेयर में डिवाइड कर सकते हैं। तो एक जो हमारा इनफरादी लेवल पे होता है, इंडिविजुअल लेवल पे, प्राइवेट लाइफ में, तो नमाज पढ़नी है, रोजा रखना है, वो सारे अहकाम। और एक जब हम इज्तिमाई लेवल पे आते हैं, पब्लिक स्फेयर में, तो वो सारे अहकाम शरिया लॉ के अंदर जो आ जाता है, वो चीज जो कि सिर्फ अल्लाह, जैसे सूरह यूसुफ में जिस जो आयत हमने पढ़ी कि हुक्म सिर्फ अल्लाह का है। तो हमारा पॉलिटिकल सिस्टम, सोशल सिस्टम, इकोनॉमिक सिस्टम, उन सारे चीजों में भी हुक्म सिर्फ अल्लाह का लगना चाहिए, जो कि होता नहीं है। तो इंडिविजुअल लाइफ में होता है? हाँ सर, जो करना चाहते हैं वो करते हैं, ओके। जिनके कलेक्टिव लाइफ में नहीं हो पाता है। इज्तिमाई जिंदगी में इस चीज से हम लोग बागी हैं, यही कहने का मतलब है आपका? जी सर। और कोई कुछ कहना चाहेगा इसके बारे में? तौहीद फिल अहकाम। जी, एनीवन? अभी जो बात कही कि इंसान की जिंदगी को अगर दो पार्ट में डिवाइड किया जाए, एक इनफरादी जिंदगी है, एक इज्तिमाई जिंदगी है। इनफरादी जिंदगी में तो इंसान पूरी तरीके से खूब नमाज, रोजे, हज, ज़कात, तमाम चीज़ों में वो अपनी इबादत से जुड़ा हुआ नजर आता है। लेकिन जैसे ही वो अपनी इनफरादी जिंदगी से इज्तिमाई जिंदगी की तरफ आता है तो वहां पर इस चीज से पूरी की पूरी बगावत नजर आती है मुसलमानों के अंदर। इसके ताल्लुक से कई मिसाल आपके सामने मिल जाएंगी और दुनिया को इससे कोई लेना देना नहीं है। मतलब आपकी इंफरादी जिंदगी में आप कुछ भी करते रहें, आपको अमेरिका, ब्रिटेन, हिंदुस्तान की हुकूमत कोई कुछ पूछने वाली नहीं है। आप 5 वक्त की बजाय 7 वक्त की नमाज पढ़ने लग जाएं, आप 30 रोजों के बजाय पूरे साल के रोजे रखने लग जाएं, आप 1 हज के बजाय 15 हज करने लग जाएं, आपसे कोई हुकूमत, कोई बातिल नजरिया, कोई कुछ कहने वाला नहीं है। लेकिन जैसे ही अल्लाह सुब्हानो तआला के अहकामात को आप इज्तिमाई जिंदगी में लाने की कोशिश करते हैं तो सबके कान खड़े हो जाते हैं और आपके पीछे और आपको इन अहकामात से दौड़ाने के लिए तैयार हो जाएंगे। ओप्पो 07 आपका नाम ठीक कर लीजिए और माइक बंद रखें प्लीज। तो इज्तिमाई जिंदगी का ये हाल है। अक्सर जो बात बोली जाती है कि खिलाफत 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 में यह है कि अल्लाह सुब्हानो तआला का हुक्म चलता है। हुक्म से मतलब लॉ एंड ऑर्डर अल्लाह सुब्हानो तआला का है। कॉन्स्टिट्यूशन रहेगा, किसी भी मुल्क का कोई कॉन्स्टिट्यूशन है, लेकिन उस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो आर्टिकल्स होंगे और जो धाराएं होंगी वो तमाम की तमाम अल्लाह रब्बुल इज्जत के जो कमांड्स हैं, जो अहकामात हैं, उनके दायरे के अंदर रहेंगी। मिसाल के तौर पे इंसान की जो पैसा कमा रहा है, इकोनॉमिक सिस्टम है, या फिर जो उसके पास पैसा है वो शरीयत के हिसाब से होगा। पॉलिटिकल लाइफ जो इंसान की होगी या कोई लीडर बनेगा पॉलिटिकल लीडर, वो जो शरीयत में जो हुक्म है उसके हिसाब से बनेगा। अगर किसी जो उसके पास माल और दौलत है उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना है, मुआशरे में किस तरह तकसीम हो या फिर वेलफेयर का काम किस तरह हो, वे तमाम के तमाम काम अल्लाह ताला की शरीयत के हिसाब से होंगे। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है अदल, इंसाफ या फैसला करने वाला मामला। फैसले करने के ताल्लुक से मिसाल के तौर पे हिंदुस्तान में कोई भी आप सजा ले लीजिए, किसी इंसान ने कोई मर्डर कर दिया तो उसके बदले में उसको 7-8 साल की, कितने साल की सजा दी जाती है और वो जेल काट के वापस आ जाता है। लेकिन शरीयत में ये हुक्म है अगर किसी की जान गई है तो उसकी भी जान ली जाएगी। तो अगर कोई इंसान ये काम नहीं कर रहा है, मिसाल के तौर पे किसी के ऊपर जुल्म हुआ है और उस जुल्म का बदला कोई भी हुकूमत हो, कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन हो, अगर उसके अंदर ये चीज नहीं पाई जा रही कि उसको इंसाफ मिले, इंसाफ से मतलब ये भी है अल्लाह ताला ने जो चीज बताई है वो तो इंसाफ रहेगा ही, साथ के साथ में इंसान की सेटिस्फेक्शन है। अगर अभी किसी के साथ, और ये बात एक बीजेपी के नेता ने भी ये बात कही थी कि अगर किसी के साथ कोई जिना होता है
تو اس کی سزا یہ ہے کہ اس انسان کو مارا جائے یا پھانسی پہ چڑھا دیا جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے اندر جو نیچر ہے, اس کے اندر جو نیچرل چیزیں ہیں یا پھر اس کے اندر جو نیچرلٹی ہے, اللہ تعالیٰ نے جو ہر انسان کو جو یہ شعور بخشا ہے, تو وہ جو چیز ان کے اندر پائی جاتی ہے اس کی حساب سے وہ بول رہا ہے کہ ہاں اس کی سزا یہ ہونی چاہیے. حالانکہ اسلام میں صاف صاف وہ چیز اور وہ سزا یہاں پر موجود ہے. تو اگر کسی کانسٹیٹیوشن کے اندر اور کسی اور دوسری حکومت کے اندر یا کسی پارٹی کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات فالو نہیں ہو رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی شرک اور ان ساری چیزوں کے اندر شامل ہوگا. اب رہی بات, ہم اس ملک میں رہ رہے ہیں ہندوستان میں, میری یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے. یہ اصل میں تھوڑا پولیٹیکل معاملہ ہے, اور پولیٹیکل جب ہم اسلامک پولیٹیکل سسٹم پڑھتے ہیں تو اس میں ایک چیز آتی ہیں, لیکن بس میں کچھ چیزیں اس میں سے بتا رہا ہوں. سر جی, آپ نے جیسے بولا کہ مطلب کہ کسی کی اگر ہم جان لیتے ہیں تو اس کا حکم دیا گیا ہے کہ جس نے جان لی ہے اس کی بھی جان لینی چاہیے, پر یہ تو شرک ہو جائے گا نا. اللہ پاک اس چیز کا تو حساب اللہ پاک لیں گے نا, ہم کیسے لے سکتے ہیں کسی کی جان؟ ہاں ایک دم صحیح سوال. مثال کے طور پہ, مطلب جسٹ ایک ایگزامپل کے طور پہ, آپ ہیں, جسٹ ایک مثال ہے, برا مت مانیے گا, آپ کے بیٹے کو اگر کوئی مار دیتا ہے, بیٹا یا بیٹی کو, تو آپ کیا کریں گے؟ سر obviously غصہ کریں گے, پر صبر بھی کریں گے. اللہ پاک حساب لیں گے نا اس چیز کا. تو اللہ تعالیٰ تو لے گا ہی, لیکن آپ کو صبر کیسے آئے گا یا پھر انصاف کیسے ہوگا؟ سر وہ تو نہیں پتا. انصاف اصل میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, وہ اسلام میں جب سب سے آخر میں ہوگا, اسلام دا وے آف لائف, انصاف اس میں پڑھایا جائے گا. انصاف کیا ہے؟ انصاف یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اس دنیا کے اندر. جو دنیا بھر کی حکومتیں جو چل رہی ہیں ان کے اندر یہ چیز, یہ عدل اور انصاف نہیں پایا جاتا ہے. اس کی وجہ سے ہی اتنے قتل و غارت اور بے سکونی ہے. یہ چیز ہو تو انسان کی فطرت میں چیز ہے, اس کے ساتھ برا ہوا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کا بدلہ لینا چاہتا ہے. قرآن میں بھی صاف صاف ہے, تم چاہو تو بدلہ لے لو, چاہو تو تم معاف بھی کر سکتے ہو. لیکن حکومت کا یہ معاملہ ہے کہ وہ دوسرے فریق سے پوچھ کے یہ بات کرے گی. اگر وہ معاف کرنا چاہتا ہے کچھ لے دے کر تو معاف کر دے, ورنہ حکومت کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اس کو سزا دے. اللہ تعالیٰ تو لے گا ہی, وہ تو آخرت کا معاملہ ہے, وہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے. اسی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم اس کے ساتھ ایسا کرو. یہ کمانڈ کوئی میں نہیں دے رہا ہوں, اس اللہ تعالیٰ نے وہی نازل کی ہے کہ اگر دنیا میں اس طرح قتل و غارت ہو رہی ہے تو اس کا حل یہ ہے. اسی اللہ نے کہا ہے جو وہاں پہ سزا دے گا, اور دنیا میں بھی اس نے بتایا کہ یہاں کا بدلہ یہ ہے, وہاں کا بدلہ یہ ہوگا. جی, کسی اور کا کوئی سوال؟ ٹھیک ہے سر. تو یہ پولیٹیکل سسٹم ہے, اس کے اوپر کچھ کتابیں ہیں احکام کے اوپر. اگر آپ کچھ لٹریچر پڑھ چکی ہیں تو مولانا مودودی کی کچھ لٹریچر ہیں اس پہ, مولانا اسد الدین اصلاحی صاحب کی کئی کتابیں ہیں اس کے اوپر, اور ڈاکٹر محمد رفعت صاحب کی سب سے بہترین کتاب ہے فرد, معاشرہ اور ریاست. اس میں اس چیز کا ایک دم صحیح جواب دیا گیا ہے. مثال کے طور پہ ہم ہندوستان میں رہ رہے ہیں, ہندوستان کی حکومت اسلامی حکومت نہیں ہے, مطلب اس میں ان احکامات کی کوئی وہ نہیں کری جاتی ہے, تمیز نہیں کری جاتی ہے. تو اس کا مطلب ہم بھی ایسی زندگی جی رہے ہیں. صحیح بات ہے میری؟ جی سر بالکل صحیح بات ہے. تو ہم بھی اس شرک کے اندر شامل ہو رہے ہیں, اس کا مطلب تو یہ ہوا. تو یہ تھوڑا کچھ اسٹوڈنٹ ایسے بھی ہیں جو اس کے تعلق سے کم جانتے ہیں, تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ کتاب جو میں پریفر کر رہا ہوں, ڈاکٹر محمد رفعت صاحب مصنف ہیں, گزر چکے ہیں, پروفیسر تھے جامعہ ملیہ اسلامیہ کے. ان کی کتاب ہے فرد, معاشرہ اور ریاست. وہ آپ پڑھیں گی تو اس میں یہ پورا احکامات آپ کو مل جائیں گے کہ ہندوستان کے تناظر میں انہوں نے پورا لکھا ہے. ہم کس طرح کی حکومت میں جی رہے ہیں, ہمارے کیا کام ہے, ہم کن کن چیزوں میں شامل ہو سکتے ہیں, کن کن چیزوں سے ہم اپنے آپ کو بچائیں. فرد, معاشرہ اور ریاست مرکزی مکتبہ سے چھپی ہے, MMI پبلشر سے. Sir, do you have the PDF of this book? No, I don't have. تو کل سے جو چیزیں پڑھائی ہیں توحید کے تعلق سے, امید ہے اس کے ساتھ میں یہ بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ شرک کیا ہے. جو چیزیں ماننے کی بات کہی گئی ہے ان چیزوں کے اندر وہ ماننی ہے, اگر اس کے خلاف ہم کام کر رہے ہیں تو وہ شرک کہلائے گی. توحید کی کچھ اب وہ چیزیں ہیں, ان سے فائدہ کیا ہے توحید میں ماننے سے. آپ خود اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں, آپ کے ذہنوں میں بھی پوائنٹس ہوں گے کہ
جو خالق ہے, جو مالک ہے, جو رازق ہے, رزق دینے والا ہے, ظاہر سی بات ہے ہمیں اسی کی پوجا کرنی چاہیے, اسی کی عبادت کرنی چاہیے, اسی کے کمانڈس ماننے چاہیے, اسی کا حکم ماننا چاہیے, اسی کے بتائے ہوئے طریقے سے زندگی گزارنی چاہیے. اس طرح کے ڈھیر سارے پوائنٹس آپ لوگوں کے سامنے ہو سکتے ہیں. تو اس میں سے کچھ چیزیں میں آپ لوگوں کے سامنے بتانا چاہتا ہوں. نمبر 1 تو یہ ہے کہ اس توحید پر ایمان رکھنے والا تنگ ظرف نہیں ہو سکتا, کیونکہ وہ ایسے خدا کے قائل ہے یا ایسے خدا کا قائل ہوتا ہے جو زمین اور آسمان, مشرق اور مغرب اور تمام جہانوں کا مالک ہے. نمبر 2, یہ توحید انسان میں انتہا درجے کی غیرت, عزت نفس پیدا کر دیتی ہے, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ صرف ایک خدا تمام طاقتوں کا مالک ہے. نمبر 3, خودداری کے ساتھ یہ عاجزی اور انکساری بھی پیدا کرتی ہے, مطلب اللہ تعالیٰ کو ماننے والی چیز, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اس کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ سب اللہ کا دیا ہوا ہے اور وہی چھیننے پر قادر ہے, وہی اس کو چھین سکتا ہے. نمبر 4, اس توحید پر اعتقاد رکھنے والے نیک اعمال کی طرف توجہ دیتا ہے, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ نیک اعمال ہی ذریعہ نجات ہے. اس توحید کا قائل کبھی شکستہ دل, مایوس نہیں ہوتا, کیونکہ وہ ایسے خدا پر یقین رکھتا ہے جو زمین اور آسمان اور تمام خزانوں کا مالک ہے. نمبر 6, اس توحید کا قائل عزم و حوصلہ اور صبر اور استقامت کا زبردست پیکر ہوتا ہے. وہ اللہ کی رضا کے لیے بڑے سے بڑا کام بھی سر انجام دینے کے لیے اٹھ کھڑا ہوتا ہے. نمبر 7, یہ توحید انسان کو بہادر بنا دیتی ہے, کیونکہ وہ جانتا ہے جس خدا پر وہ ایمان لایا ہے وہ زبردست قوت والا ہے. نمبر 8, توحید اخوت اور مساوات, برادرہڈ, ایکویلٹی اور شخصی برابری کا حکم دیتا ہے. یہ ایکویلٹی, مساوات اور اخوت, بھائی چارہ, تو یہ چیز آپ کو کہیں نہیں ملے گی. وہ اپنے ہی ساتھیوں کو رب بنا لینے کی اجازت نہیں دیتا ہے جو اس میں مانتا ہے. توحید ہی امن, پیس اور استحکام کا مرکز و محور ہے, کیونکہ امن دل میں خوف خدا سے پیدا ہوتا ہے, نہ کہ پولیس کی نگرانی سے. جو ابھی میں بات کر رہا تھا, انصاف میں یہ ساری چیز آتی ہیں, ایکویلٹی, برادرہڈ, پیس. پیس کیسے قائم ہوگی؟ کوئی انسان کہہ رہا ہے کہ میں پیس قائم کرنا چاہتا ہوں, اس کی بنیاد کیا ہے؟ مجھے اچھا لگتا ہے. کب تک اچھا لگے گا آپ کو؟ جب تک میرے پاس پیسہ ہے تب تک میں خوب خرچ کر رہا ہوں, میرے پاس پیسہ نہیں ہے تو اب مجھے اچھا نہیں لگ رہا ہے, اس کا مطلب اس کا پیس کی جو بنیاد تھی وہ ختم ہو گئی. تو امن جس کی بات ہو رہی ہے, تو اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو میں ہم مان رہے ہیں اور ان چیزوں پر جس پر ایمان رکھنا ہے ان کو ہم اپنے سامنے رکھ رہے ہیں, تو ہی دنیا میں عدل, انصاف, امن, ایکویلٹی, مساوات, یہ ساری چیز اسٹیبلش ہو سکتی ہیں. اب ٹاپک ہے نبوت یا پھر رسالت. نبوت اور رسالت میں کوئی فرق بتائے گا؟ جی, نبوت یا رسالت. میری آواز پہنچ رہی ہے؟ نبوت اور رسالت یا نبی اور رسول میں کوئی فرق جانتا ہے؟ جی جی بتائیں. نبی وہ ہوتے ہیں جس پہ اللہ تعالیٰ نے کتاب نازل کی ہو اور جس کی اپنی شریعت ہو, اور نبی وہ ہوتے ہیں جس پہ کوئی کتاب نازل نہ کی ہو اور وہ اپنے سے پہلے والی شریعت پہ عمل کرتے ہو. ٹھیک ہے. رسالت کا کیا مطلب ہے؟ رسالت یا رسالت پر ایمان لانا, اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے رسولوں پر ایمان رکھنا. اچھا, کوئی اور بتائے گا؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری رسول ماننا. ٹھیک ہے. اس رسالت میں اصل میں دین اسلام کی بہت بڑی چیز مخفی ہے, مطلب چھپی ہوئی ہے, بہت بڑی چیز. اگر یہ کسی انسان کو سمجھ میں آ جائے ریشنلی بھی اور دوسرے طریقے سے بھی,
तो वो रसूल समझ के लीजिए ईमान कि के आपकी आवाज क्लियर नहीं है। तो मैं कह रहा था रिसालत एक ऐसा मामला है, इसको अगर समझ लिया किसी इंसान ने तो वो इंसान कभी भटक नहीं सकता। तो इस पे जितने सवाल उठाए जाएं उतने ही मतलब कम है, उतना ही जहन खुलेगा। यही सारे सवालों का जवाब यहाँ से मिलेगा आप लोगों को। तो बताएं आप, हम कैसे इस बात को मान लें कि अल्लाह के रसूल रसूल हैं? पहला सवाल यही है मेरा जी। अल्लाह के रसूल रसूल हैं, पहले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात करते हैं, इस बात की क्या सबूत है जी? जल्दी बताएं। उन पर वही नाज़िल की गई। कुरान पर मतलब कुरान की वही नाजिल हुई है। जी, अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है कुरान मजीद में कि हमने रसूल भेजे और उनके जरिए कुरान अल्लाह ताला की किताब है, इसका क्या सबूत है? जी, जो पहला कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल अल्लाह, तो अल्लाह के साथ मोहम्मद का ही नाम है, किसी और रसूल का नहीं है जी। अभी तो दोनों चीजों पे सवाल है, आपकी रिसालत पे भी और कुरान पे भी। आप सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह कलमे पे बात कर रहे हैं। रसूल रसूल है इस बात की क्या गारंटी है? और आप कुरान का हवाला दे रहे हैं कि कुरान के ऊपर भी सवाल ये है कि कुरान अल्लाह ताला की किताब है, इस बात का क्या सबूत है? इन दोनों मैं इसीलिए कह रहा हूँ, इसमें इसको अगर समझ लिया तो इसमें बहुत बड़ी चीज मख्फी है। दीन इस्लाम को मुकम्मल समझ लेगा इंसान, रिसालत के कॉन्सेप्ट को अगर समझ लिया तो। जी, कोई और बताए इसके ऊपर सवाल करें या मेरे सवालों का जवाब दीजिए। सर कुरान में तो अल्लाह ताला खुद कह रहा है ना, कुरान जालिकल अल्लाह किताब ताला ये किताब ऐसी है जिसमें कोई शक नहीं है, कोई शुबा नहीं है। किताब सच्ची है तो वो जो कह रही है वो सारे अहकाम सच हैं, सब कुछ सच है। अच्छा, तो रसूल रसूल हैं तो इसका मतलब? यस सर। कोई और? सर अल्लाह के रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले भी जो नबी आए थे उन्होंने भी एक पेशन गोई गई थी कि हमारे बाद एक रसूल आएगा, तो हम उससे भी मान सकते हैं। और उन रसूलों के बारे में क्या जवाब रहेगा फिर, जिन रसूलों के बारे में बता रही हैं आप? जी, किसी का कोई सवाल? जवाब तो आ नहीं रहा, कोई सवाल ही हो जाए फिर। खुदा एग्जिस्ट करता है, खुदा मौजूद है, इस बात का क्या सबूत है? खुदा मौजूद है या खुदा है, इस बात का क्या सबूत है आप लोगों के पास? नॉर्मली हम जैसे देखते हैं, हम अपने आसपास की चीजों को उनको देख के भी हम ये एहसास कर सकते हैं कि अल्लाह मौजूद है। सूरज का निकलना और डूबना, चांद का आना और जाना, सुबह और शाम का होना, ये अल्लाह की निशानियों में से जमीन और आसमान का और दुनिया की इतनी सारी जो मखलूकें हैं जिन्हें हम देखते हैं, और हमारा खुद का रात में सोना और उठना, ये मतलब अल्लाह की बड़ी नेमत भी है और अल्लाह की बड़ी निशानी है कि हम रात में सोते हैं फिर सुबह उठते हैं तो फिर मतलब नई जिंदगी पाते हैं। बहुत से लोग तो ऐसे भी हैं जो दिन में सोते हैं रात में उठते हैं, इसमें क्या बड़ी बात? कितने ऐसे लोग हैं, कितने ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो दिन में सोते हैं रात में जगते हैं। नहीं तो हमारा अल्लाह वो है जो जिंदगी देता है और मौत भी देता है। ये तो अब कुरान की बातें ला रही हैं आप निकाल के। नहीं तो हमारा ईमान ही कुरान पे सर, अगर हम ईमान ही नहीं रखेंगे कुरान पे तो फिर हमारी जिंदगी तो किसी उससे पहले सवाल तो कुरान पे ही हो चुका है, कुरान खुदा की किताब है, इस बात की क्या दलील? हाँ, इस बात की दलील भी हमें कुरान से ही मिलेगी। क्या है? कुरान से ही मिलेगी। अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है कि हमने इस कुरान को नाजिल किया है और इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी हमने ली है। ये चीज ठीक है, कुरान में आया थे, लेकिन सवाल उठाने वाले ये सवाल उठाएंगे कि ये मारकर अपनी आप की खुद की दलील देगा कि भाई मैं मारकर हूँ। जी, छोटी सी बात हो गई, मारकर खुद कहे कि मैं मारकर हूँ। हाउ इट इज पॉसिबल? ठीक है, बात करते हैं। आपने कुरान की एक आयत सुनी होगी, अलस्तु बिरब्बिकुम।
آگے ہے جی قالو بلا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہاں تو سب لوگوں نے کہا ہاں کیوں نہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ سبھی لوگوں نے اقرار کیا کہ ہاں یقیناً آپ ہی ہمارے رب ہیں. کب کیا، کہاں کیا؟ آپ کو یاد ہے؟ مجھے تو یاد نہیں ہے. جی جی آپ کو یاد ہے؟ ہاں جب اللہ تعالیٰ نے مطلب اس ٹائم جب شیطان کو نکالا تھا اور مطلب مجلس نہیں، لگی میرا ہوئی تھی. سوال صرف یہ ہے، آپ کو یاد ہے یا نہیں؟ نہیں ہمیں تو یاد نہیں ہے. ٹھیک ہے، کوئی اور جواب دیجیے. آپ کو یاد ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ تمام انسانوں کو اکٹھا کر کے یہ سوال کیا تھا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تمام انسانوں نے جو قیامت تک پیدا ہوں گے یا جو جا چکے ہیں، ان سب نے مل کر جواب دیا تھا ہاں کیوں نہیں، تو ہی ہمارا رب ہے. اس بات کو کتنے لوگوں کو یاد ہے؟ یہ بات آپ لوگوں کو یاد ہے؟ کسی کو بھی یاد نہیں ہے یہ کسی بات. کو بھی یاد نہیں ہے. قرآن تو کہہ رہا ہے لیکن. ہم بھول بیٹھے ہیں اس بات کو، اس لیے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ نازل کیا ہے. یاد کس کو ہے؟ اس کا مطلب سب بھولے ہوئے ہیں. جی. تو پھر کیا حل نکلے گا اس کا؟ سب انسان بھولے ہوئے ہیں. تو ان کی یاد دہانی کے لیے اللہ تعالیٰ کچھ کرے گا نا. ان کی یاد دہانی کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور ان پہ یہ آیت نازل فرمائی. اچھا، یاد دہانے کے لیے اللہ کے نبی کو بھیجا اور یہ آیت یاد دلائی کہ تم ایسا وعدہ کر کے آئے ہو. ٹھیک ہے، کچھ حد تک صحیح جواب آ رہے ہیں آپ لوگوں کے. اور کوئی کچھ بتائے اس میں؟ الست بربکم، کیا میں تمہارا رب ہوں؟ آپ لوگ کچھ یاد ہے یا نہیں ہے؟ کسی کو کچھ یاد نہیں ہے؟ اللہ ایک ہے، مطلب ہم لوگ کو سب سے پہلی چیز تو اس پہ ان پہ ٹرسٹ ہے. انہوں نے اتنا زیادہ کریشن شو کیا ہے، کریٹر تو زمین و آسمان، جنت اور دوزخ، یہ تو ہم یہ ساری چیزیں تو ہم دیکھ نہیں سکتے، بٹ ایک اللہ پہ یقین ہے کہ انہوں نے یہ ساری نہیں، یقین کی بات نہیں ہو رہی، ابھی صرف یہ بات ہو رہی ہے جو قرآن میں وہ آیت ہے. اللہ تعالیٰ سے تمام انسان وعدہ کر کے آئے ہیں کہ ہاں تو ہی ہمارا رب ہے. تو کیا آپ لوگوں کو یہ بات یاد ہے؟ یہ بات تو کسی کو بھی یاد نہیں. یاد نہیں ہے سر. سر یاد ہے تبھی تو مسلمان ہے سر. یاد ہی تو نہیں ہے. یاد نہیں ہے. سر یاد ہے تبھی تو مسلمان ہے آج. کتنے ایسے مسلمان ہیں جو یاد ہوتے ہیں تھوڑی دیر بعد میں بھول جاتے ہیں، اس کے بعد میں پھر وہ کچھ اور بن جاتے ہیں مسلمان سے ہٹ کے. اور کتنے ایسے انسان ہیں، آپ کے ساتھ بھی ایسے رہنے والی ہوں گی کچھ جو غیر مسلم ہیں، وہ بھی وہیں سے آئی ہیں، آپ بھی وہیں سے آئی ہیں، ان کو تو یاد نہیں ہے. آپ نے اسپیشل کہاں سے یاد کر لیا؟ بہرحال کچھ حد تک آپ لوگ کے صحیح جواب آئے ہیں ماشاءاللہ. اس کو ایک مثال سے سمجھ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ میرے یا آپ کے ابا ہمارے ریئل ابا ہیں، اس بات کی ہمارے پاس کیا دلیل ہے؟ کوئی ثبوت ہے؟ ڈی این اے کو چھوڑ کے اس پہ مت جائیے گا. ابھی مثال کے طور پہ سمجھیے کہ سائنس نہیں آئی ہے. آپ کے یا میرے ابا ہمارے ریئل ابا وہی ہیں، اس بات کی ہمارے پاس کیا گارنٹی ہے؟ جی ریئل ابا وہی ہے، اس بات کی گارنٹی یہ ہے کہ مطلب بچپن سے انہوں نے ہمیں پالا ہے، اس طرح کی تربیت دی ہے اور ہم انہی کے ساتھ. آدم علیہ السلام والا ابا پوچھ رہا ہے. پال تو کوئی بھی سکتا ہے، پال تو میں بھی سکتا ہوں. پالنے کون سی بڑی بات ہے؟ ایک چھوٹے سے بچے کو میں لے کے آؤں اپنے گھر پہ، میں اپنے گھر پہ پال دوں، کیا میں پالنے کے بعد اگر ہم اس سے پروو یہ ہوتا ہے کہ وہ 3 سے 4 سال کے بعد انہیں پتہ چل جاتا ہے نا، کوئی ادر لوگ بتا دیتے ہیں کہ وہ آپ کے پیرنٹس سگے نہیں ہیں، ہاں تو اس بات سے صحیح صحیح، ٹھیک ہے. ایک بات سمجھ میں آ گئی آپ کی، دوسرے لوگ بتا دیتے ہیں. جی کوئی اور بتائے؟ سر ان کا نکاح سے پروو ہوتا ہے کہ وہ ہمارے امی ابا ہیں یا وہ ہمارے ابا ہیں. نکاح سے کیسے پروو ہو جائے گا؟ مطلب وہ ہمیں پتا ہے نا کہ ان کا نکاح ہوا ہے تو وہی ہمارے ابا ہوں گے. ایسے ہوں گے نہیں ہے، سوری. اس میں ایک ابھی تک ٹھیک ٹھاک پہنچے ہیں کہ دوسرے لوگ بتاتے ہیں. کوئی اور بتائیے.
मतलब हमारे अब्बा हमारे रियल अब्बा हैं, इस बात की क्या गारंटी है? कैसे सर आपको पता मोहब्बत चला से कि आपके मालूम अब्बा ही चलता आपके है, अब्बा हैं? क्योंकि सर मोहब्बत से मालूम चलता है, क्योंकि कुछ है ना, अगर हम किसी गैर के पास जाते हैं तो वो मोहब्बत कोई गैर नहीं दे पाता जो माँ बाप देते हैं। नहीं, ये भी कोई बड़ी बात नहीं है, मोहब्बत हो जाती है, उससे ज्यादा कर लेते हैं लोग दूसरे बच्चों से। सर पेरेंट्स से ज्यादा तो कोई नहीं करता। हाँ सही बात है, नहीं करते हैं, लेकिन मोहब्बत की बुनियाद नहीं है। एक इसमें सही हद तक गए हैं, दूसरे लोग बताते हैं। सुनिए, आपके सबके माइक बंद करिए, लिया अब तमाम लोग अपने माइक बंद करें, टाइम सिर्फ 15 मिनट बचे हैं। देखिए, हमारे अब्बा हमारे रियल अब्बा हैं, हमारे पास इसकी कोई दलील नहीं है। प्लीज माइक बंद कर लीजिए, जिसका भी माइक खुला हुआ है। इसकी हमारे पास कोई दलील नहीं है, कोई सबूत नहीं है। तो इसके बारे में हमें कैसे पता चला कि हमारे अब्बा रियल अब्बा हैं? हमारी अम्मी, जब हम छोटे से होते हैं तो अम्मी बताती है कि बेटा अब्बा, मतलब एक दूसरा फर्द हमें बता रहा है कि ये हमारे अब्बा हैं। थोड़ा बड़ा होता है, घर के और दूसरे लोग पुकारते हैं कि ये इनका अब्बा है, बताते हैं उसको, बताने वाला है, मतलब बताने वाले के जरिए से उसको पता चल रहा है कि हमारे अब्बा है। हालांकि रियल है नहीं है उस पर अभी नहीं जा रहे, लेकिन बात जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि दूसरे इंसान ने हमें बताया है कि ये हमारा अब्बा है, और सबसे पहली उसमें बताने वाली माँ होती है। तो अब आइए इधर, धीरे धीरे मतलब बढ़ती जाती है बात, मुआशरा कहता है कि अच्छा ये देखो ये तुम्हारे अब्बा है। मतलब छोटे बचपन में ही 3-4 साल 5 साल 6 साल का जब बच्चा होता है, उस वक्त तक उनको मुकम्मल यकीन हो जाता है, मोहब्बत, आपस में प्यार, लगन, इज्जत, वो तमाम चीजें खुद ब खुद पैदा होती चली जाती हैं। और उस बच्चे के अंदर भी, बाप को तो पता है चलो ये मेरा खून है, लेकिन बच्चे को थोड़ी पता था कि ये मेरे अब्बा हैं। लेकिन जब उनकी आपस में मिलना जुलना और जब वो चीज पता चलती है कि हमारे बीच में रिश्ता है, तो वो सारी चीजें पैदा हो जाती हैं। बताने का मकसद ये है कि दूसरे आदमी ने बताया है, किसी के जरिए से हमें पता चला कि ये हमारे अब्बा हैं। अब आइए उस आयत पे, अलस्तु बिरब्बिकुम, उस चीज को किसने बताया हमें? वो चीज नाजिल हुई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताने वाले हैं। इधर बताने वाले ने हमें बताया कि ये हमारे अब्बा हैं, उधर भी बताने वाला है ये नबी, जिसको रिसालत कह रहे हैं हम, जो एक पूरा कॉन्सेप्ट है इस्लाम में। तो उस रसूल ने बताया है कि तुम अल्लाह रब्बुल इज्जत से ये वादा करके आए हो कि तू ही हमारा रब है, इस चीज का वादा करके आए हो, तब जाके हम इस बात को मान रहे हैं कि अल्लाह ताला एग्जिस्ट करता है। तो जब इस बात को हमने मान लिया कि एक बताने वाला हमें बता रहा है कि ये चीजें हैं, तो खुद ब खुद उन तमाम चीजों पर जिनके बारे में भी कुरान हमें खबर देती है या रसूल हमें खबर देता है, उन तमाम चीजों पर हमारा यकीन और ईमान होता चला जाता है। अभी बात मुकम्मल नहीं हुई, अभी बात सिर्फ ये हुई है किसी बताने वाले के जरिए से हमें ये बात पता चलती है कि ये चीज, मतलब अल्लाह ताला एग्जिस्ट करता है, कुरान खुदा की किताब है। अभी सिर्फ उसी पे बात करते हैं। उसी तरह तमाम चीजों पे अब धीरे धीरे उसको बढ़ाते रहिए कि मलाइका हैं, मतलब एंजल्स हैं, और आखिरत होगी, और अजाब, सब्र, ये सारी चीजें होने वाली है इंसान के साथ। तो किसी बताने वाले ने हमें बताया है कि ये सारी चीजें मौजूद हैं, और नबी का असल काम यही होता है। रिसालत, रसुल, रसल, जो ये अरबिक वर्ड होते हैं, इनका मतलब भेजना, पहुंचाना, और रसूल इसलिए भी आता है डराने के लिए उन चीजों से कि ये होने वाला है दुनिया में। तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो एक रसूल हमें बताता है। अब उम्मीद है कुछ चीज समझ में आई होगी आप लोगों को रिसालत के जरिए से। जी यस सर, आ गई। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ना? हमें बताने वाले कौन हैं? रसूल हैं। अभी आप छोड़ दीजिए, अभी हम उस पर बात ही नहीं कर रहे अल्लाह ताला एग्जिस्ट करता है नहीं करता है, गॉड एग्जिस्ट करता है दुनिया में नहीं करता है, खुदा की किताब कुरान है या नहीं है मौजूदा। हम अभी सिर्फ रसूल पे बात करते हैं। अगर हम यहाँ से स्टार्ट करें अपना सब कुछ रिसालत से, तो यहीं से हमारी पूरी एक चीज को हम पकड़ते हैं तो वहीं तक पूरी सारी चीजों पे, तमाम चीजों पे हमारा ईमान और यकीन पुख्ता होता चला जाता है। बताने वाले ने हमें बताया है कि ये सारी चीजें एग्जिस्ट करती हैं और सारी चीजें मौजूद हैं। जी सर, इसकी क्या गारंटी है कि वो बताने वाला सच्चा है? हाँ, एकदम सही। अब इसी पे सवाल हैं, रिसालत पे। रसूल का असल काम क्या था? सूरह निसा में आयत है 165। रसूल खुशखबरी देते हैं और डराते हैं या फिर डर सुनाते हैं, ताकि रसूलों के बाद अल्लाह के यहाँ लोगों के लिए
عذر باقی نہ رہے، اور اللہ کوئی عذر باقی نہ رہے، اور اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ تو اس پہ بھی بات کریں گے، پیغمبر کی پہچان کیا ہے، رسول کی پہچان کیا ہے، اور اسی سے آپ لوگوں کے کانسیپٹ کلیئر ہوں گے رسالت کے تعلق سے، اور پھر تمام چیزیں جو اس کے اندر آتی ہیں جس سے ایمان لاتے ہیں، جو غیب پر ایمان والی بات ہیں وہ بھی تبھی سمجھ میں آئیں گے۔ ایک چیز سمجھے ہم، پیغمبر کی حقیقت کیا ہے۔ دنیا میں بہت ساری قابلیتیں انسان کے اندر پائی جاتی ہیں، الگ الگ قابلیتیں پائی جاتی ہیں، ہر انسان کو الگ الگ قابلیتیں، صلاحیتیں اللہ رب العزت نے دی ہیں، اور تمام انسانوں میں یکساں مطلب ایک جیسی قابلیت نہیں پائی جاتی ہیں، کچھ نہ کچھ الگ الگ پائی جاتی ہیں ان کے اندر، لیکن ہوتی سب کے اندر ہے۔ اسی لیے کوئی لائر بنتا ہے، کوئی ایڈمنسٹریٹر بنتا ہے، کوئی انجینئر بنتا ہے، کوئی ڈاکٹر بنتا ہے، کوئی آرکیٹیکچر بنتا ہے۔ تو یہ سب انسان کی ضروریات کو پورا کرتی ہیں، تو جتنی بھی یہ چیزیں ہیں، کوئی انجینئر بن رہا ہے، ڈاکٹر بن رہا ہے، کوئی ٹیچر بن رہا ہے، کوئی کچھ اور بن رہا ہے، تو یہ ساری جو چیزیں ہیں، یہ سارے جو لوگ بن رہے ہیں انسانی کچھ نہ کچھ ضروریات کو پورا کرتے ہیں۔ تو ان سب سے بڑھ کر ایک اور ضرورت یہ بھی ہے جو انسانوں کو خدا کا راستہ بتائے، انسان کی حقیقت کیا ہے، کائنات کیا ہے، خدا کون ہے، ان تمام چیزوں کے بارے میں بھی کوئی نہ کوئی ایک خبر دینے والا، ان کے بارے میں بتانے والا ہونا چاہیے، تاکہ انسان اس چیز سے بھی آگاہ رہیں۔ جس طرح دوسری چیزوں کو جاننے کے لیے، سمجھنے کے لیے، ان کو بتانے کے لیے، ان کو استعمال کرنے کے لیے، ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے، اور جو غلط چیزیں ہیں ان سے بچنے کے لیے ہمارے پاس الگ الگ ڈپارٹمنٹس، الگ الگ لوگ پائے جاتے ہیں، اسی طرح کائنات کیا ہے، انسان کیا ہے، انسان کی حقیقت کیا ہے، خدا کون ہے، ان تمام چیزوں کو بتانے والا بھی کوئی نہ کوئی ہونا چاہیے، اور وہ رسول ہیں۔ تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اب جو سوال ہوا تھا، ایک رسول سچا ہے، ہم رسول کی بات کیسے مانیں، اس کے کچھ پوائنٹس ہو سکتے ہیں، اور یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، اس کی پہچان کیا ہے رسول کی۔ جو اتنی ساری باتیں کہہ رہے ہیں ان کی باتیں ہم کیسے مان لیں۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے تاریخ و مستقبل۔ ہسٹری اور فیوچر کے بارے میں یہ پوائنٹس آپ نوٹ کر لیجئے۔ پوائنٹ نمبر 1، یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے۔ وہ نبی جس پر ہم ایمان لا رہے ہیں وہ تاریخ اور مستقبل کے بارے میں اگر کوئی خبر دیتا ہے تو وہ خبر سچی ہے۔ مستقبل کا مطلب، فیوچر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ غیب کے بارے میں بتا رہا ہے، مطلب آگے کیا ہونے والا ہے اس کے بارے میں بتا رہا ہے، وہ بتا رہا ہے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی بتا رہا ہے۔ ابھی تک دنیا میں جو کچھ ہوا ہے، مطلب جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی ان آیات کو پڑھ کے سناتا ہے جن میں جو پہلے جو قصے ہیں یہود اور نصارہ یا پھر دوسری اقوام جتنی بھی گزری ہیں ان کے اوپر عذاب ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے قوم لوط ہو، عاد ہو، سمود ہو، جتنی بھی قومیں ہیں ان کے تعلق سے بتا رہا ہے، وہ تمام باتیں سچی ہوں۔ مستقبل میں کیا ہونے والا ہے یا پھر کیا ہو رہا ہے اس کے بارے میں بتا رہا ہے، تو وہ تمام کی تمام باتیں سچ ثابت ہوئی ہیں۔ یہ کیسے ثابت ہوئی ہیں؟ جو پرانی کتابیں ہیں تاریخ کے تعلق سے خود یہود پوچھنے آتے تھے، اچھا تو اس رسول کو ہم تب رسول مانیں گے، ان سے پوچھئے کہ اصحاب کہف کے بارے میں بتائیں کہ وہ کون تھے اور کتنے تھے اور کیسے تھے، کہاں تھے۔ اللہ اپنے نبی پر آیت نازل کرتا تھا، سورہ کہف میں موجود ہے، اور وہ بتا دیتا ہے کہ اتنے لوگ تھے اور اس غار میں وہاں پر پہنچے تھے، اس وجہ سے یہاں سے گئے تھے۔ یہود کو جب یہ قصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی وہ آیت کے ذریعے سناتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہود کو لگتا تھا کہ ہاں یہ انسان سچ بول رہا ہے۔ ابھی تک یہ کتاب، یہ چیزیں صرف ہماری کتاب میں موجود تھی، لیکن ان کو بھی پتا ہے، اور کچھ باتیں ان تک تواتر سے پہنچی ہے، مطلب انہوں نے کہی، اس طرح بھی ان تک بات پہنچی ہے جو کتاب میں موجود نہیں تھی۔ جو حال ہی کے کچھ ہی قصے جو چند سال پہلے ہوئے ہیں جو کتابیں موجود نہیں تھے، ان کے بارے میں بھی اللہ نے اپنے رسول کو خبر دی کہ اگر یہ ایسا سوال کر رہے ہیں تو ان کو یہ جواب دیجیے۔ تاریخ کے بارے میں بتایا، مستقبل کے بارے میں بتایا، اور اس میں کبھی بھی کوئی کنٹرڈکشن نہیں ملا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں میں۔ نمبر 2، کائنات کے مشاہدے
सर जी सर आपने जो फर्स्ट पॉइंट बोला है उसके अंदर आप ये कह रहे हैं कि रसूल की प्रिडिक्शंस राइट थे। जी आप क्या कहना चाह रही हैं इसमें बताएं। पॉइंट नंबर 2, कायनात के मुशाहिदे से बात का सच होना, या जो बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि उस बात का सच होना। मिसाल के तौर पे कुरान इस बात की खबर देता है कि सूरज इधर से निकलता है, इधर छिपता है। इंसान कैसे पैदा होता है, इंसान की पूरी जिंदगी की साइकिल कुरान में मौजूद है। पानी जमीन पर कैसे आता है, वाटर साइकिल का पूरा जिक्र है। माँ के पेट में बच्चा कैसे बनता है, एम्ब्रियोलॉजी के ताल्लुक से कुरान में पूरा जिक्र है। और इंसान की जो बनावट होती है एम्ब्रियोलॉजी से रिलेटेड, वो तमाम चीजें कुरान में मौजूद हैं। मतलब इंसान के अंदर भी और कायनात में भी जो मुशाहिदे हैं, पहाड़ जमीन पर ऐसे गाड़ दिए ताकि तवाजुन रहे, जमीन हिले नहीं। सूरज दिन में निकलता है, चांद रात में निकलता है, चांद आपको टाइमिंग बताता है। और इंसान को रात में सोना चाहिए। और भी दूसरी चीजें जो कायनात में हम जिन चीजों का मुशाहिदा कर सकते हैं, ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं, वो तमाम की तमाम चीजें सच हैं। कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो अभी तक कुरान की आयत झूठ निकली हो। और खबर देने का मतलब, मैं बार बार जो खबर देना कह रहा हूँ वो ये है कि अल्लाह ताला ने जो नाजिल किया है अपने रसूल पर, और फिर रसूल हमको बता रहा है, तो उसको खबर कह रहे हैं, तो वो कुरान। तो इस बात में भी सच निकलना, ये रसूल के ताल्लुक से बात हो रही है। जी नोट कर लिया है? जी नोट कर लिया। हर मामले में सच्चाई और शरीफाना रवैया, हर मामले में सच्चाई और शरीफाना रवैया। जो रसूल इन तमाम बातों की हमें खबर दे रहा है, उस रसूल के अंदर ये बात पाई जाती है कि वो सच्चे हैं बेहद और शरीफ हैं। उनकी सच्चाई की गवाही उनके दुश्मन भी देते हैं। जितने भी दुश्मन मक्का में पाए जाते हैं, उस टाइम पे शुरू में भी आप लोगों ने अक्सर सीरत की किताबों में पढ़ा होगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी से कोई बात कहते थे, अल्लाह के रसूल पूछते थे, भाई जो मैं बात कहूंगा वो तुम मानोगे? हाँ, आपने तो अभी कभी कोई झूठ बोला ही नहीं है। आपको सादिक व अमीन इसीलिए पुकारते थे मक्का के लोग। नबुवत से पहले ही सादिक और अमीन, सच्चा, अमानतदार। तो वो लोग जो बाद में जो बड़े दुश्मन बन गए, उसके बाद भी वो लोग इस बात पर यकीन रखते थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी झूठ नहीं बोल सकते। तो उनकी सच्चाई की गवाही उनके दुश्मन भी दे रहे हैं। इसलिए हम ये बात मानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खबर दे रहे हैं, जो आयात हमें सुना रहे हैं, जो हदीस हमारे सामने सही अहादीस मौजूद हैं, सुन्नतें मौजूद हैं, वो सारी की सारी सही हैं। ये इन पॉइंट्स के जरिए हमें मतलब जो दीन इस्लाम है उस पर पुख्ता यकीन होता हुआ नजर आता है जब हम रसूल के बारे में ही इन सारी चीजों को सुनते हैं। सर लास्ट में क्या लिखा हुआ है? शरीफाना रवैया। जी शरीफाना रवैया इख्तियार करना, वो आगे बढ़ा सकते हैं आप। गलत बात नहीं कहना उसी की तरह है जो अब से पहले बात हो चुकी है। कोई बुरा काम ना करना। नंबर 5, हमेशा नेकी और सदाकत की तालीम देना। ये पॉइंट्स आप नोट करें और खुद भी इस चीज पर गौर करें। जो मैं चीजें बता रहा हूँ वो तो है ही, लेकिन आप खुद इन चीजों से बहुत सारी चीज खुद निकाल सकते हैं। सदाकत और सच्चाई, नेकी और सदाकत की तालीम देना हमेशा।
सर चौथा पॉइंट है वो क्या है? गलत बात नहीं कहना, कोई बुरा काम ना करना। कोई जाती गर्ज नहीं पाए जाना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी तालीमात उन्होंने दी, जो भी जुल्म से है, जो भी चीज बताई, कभी कोई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई जाती गर्ज उसमें हो तो कोई हमें बताए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैसा चाहिए था, धन दौलत चाहिए थी, लड़की चाहिए थी, कोई हुकूमत चाहिए थी, कुछ और चाहिए था तो कोई हमें बता दे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई उसमें जाती गर्ज हो तो उसको जो अहकाम जैसे जैसे आते थे वैसे के वैसे ही वो इंसानों को, लोगों को बता देते थे और पहुंचा देते थे। और किसी को नुकसान ना पहुंचाना। और परेशान ना करना। तारीख गवाह है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सताया गया था, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, कभी किसी को परेशान नहीं किया। एक वादी में दावत देने जाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वादी के लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे अपने नौजवान लड़कों को छोड़ते हैं। वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतना पत्थर बरसाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लहूलुहान हो जाते हैं। दोनों पहाड़ियों के बीच में वो बस्ती होती है। अल्लाह के नबी अल्लाह के रसूल, अल्लाह की तरफ से फरिश्ते आते हैं, वो कहते हैं कि अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम हुक्म दो तो हम इन दोनों पहाड़ियों को मिला दें और इस बस्ती को यहीं पर इसका चकनाचूर कर दें। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ये लोग अगर ईमान नहीं लाए तो इनकी आने वाली नस्लें, आने वाली इनकी जो औलाद होगी वो ईमान लेके आएंगी। तो इन तमाम हिस्ट्री के सबूतों से हमें ये बात पता चलती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को परेशान नहीं किया, किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। और भी इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं जो नबी के ताल्लुक से हैं। नबी की बातों में कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है। नबी ने कह दिया 2 और 2 4 तो 2 और 2 4 ही हैं। आज के टाइम पे नबी ने कह दिया सूरज इधर से निकल रहा है, कहने का मतलब ये है कि जो कुरान में जो चीज नाजिल हुई है। तो जिस तरह ये जो फैक्ट हैं उन पे हम ईमान रखते हैं, जैसे एम्ब्रियोलॉजी साइंस ने भी प्रूव कर दिया, कुरान में भी है। वाटर साइकिल कुरान में भी है, साइंस में भी है। इंसान की जिंदगी के उतार चढ़ाव कुरान में भी है, साइंस भी बताती है। जमीन से पौधा कैसे उगते हैं, नबातात जमातात, कुरान भी बताती है, साइंस में भी है। पहाड़, हवाएं, पेड़ पौधे, चरिंदो परिंद, इनके बारे में कुरान भी बताता है, साइंस भी बताती है। तो इन चीजों को हम कंपेयर करके आपस में देखते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है कि हाँ हमारा दीन, हमारा इस्लाम सच है। लेकिन उससे पहले ये सदाकत भी मौजूद है। जिस इंसान ने वो बताई है वो इंसान खुद सादिक है, अमीन है, कभी झूठ नहीं बोलते, उनकी बातों में कोई कॉन्ट्रडिक्शन आज तक नहीं पाया गया। कुरान की आयत में आपस में अभी तक कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं मिला, ना है ना रहेगा इंशाअल्लाह क़यामत तक। वो इस तरह की है। तो जब ये सारी चीजें सच्चाई है तो इसलिए हम ये बात मानते हैं कि नबी ने कहा कि खुदा है तो हम मान रहे हैं कि खुदा है। एक तो इन्होंने कह दिया, इनके कहने का मतलब ये है, नबी के कहने का मतलब ये है कि कुरान में हमें वो खबर दी है, हमें बताया है कि अल्लाह ताला एक है। और उसके अलावा जो एक मिसाल अभी आई है क्लास में ही कि हम मुशाहिदा करते हैं, ऑब्जर्वेशन करते हैं, हम इंसान के अपने ऊपर गौर करें, कायनात के ऊपर गौर करें तो खुदा याद आता है। तो इन ऑब्जर्वेशन के जरिए किसी ने हमें बताया है, उसके जरिए दो चीजों को मिलाकर हम जब देख रहे हैं और खुद इंसान अपने ऊपर गौर कर रहा है, ऑब्जर्वेशन कर रहा है, उसके बाद में तमाम चीजों की ताकत हमारे सामने दी जाती है कि खुदा मौजूद है, खुदा की किताब ये है, रसूल के खुदा के अहकामात ये हैं, रसूल ये हैं। इन चीजों पर हमें ईमान लाना है। आई होप ये सारी चीजें हमें समझ में आ गई होंगी। जो बहुत सारी मिसालें मैंने अभी बताई हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मैं इसमें बताना चाहता हूँ वो ये है कि जब हम दूसरी चीजों को देखकर कुरान और साइंस में देखते हैं तो उन चीजों पर यकीन कर लेते हैं।
لیکن جو سب سے بڑی غلطی کرتے ہیں وہ کرتے ہیں احکامات میں. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ پردہ کرنا ہے. پردے کے تعلق سے جدید مفکرین دوسرے جو مسلمان نہیں ہیں، بہت سارے مسلمان بھی الگ الگ پردے کے اوپر رائے دیتے ہیں. عورت کی فریڈم، فیمنزم جیسے نظریات بڑھتے چڑھتے گئے، لبرلزم جیسے نظریات آئے. تو یہاں پہ بھی کمپیئر کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں جہاں پر ان ساری چیزوں کی آپ صداقت مان رہے ہیں، سچائی مان رہے ہیں کہ قرآن میں ایمبریولوجی کا ذکر ہے، سائنس میں بھی ہے، ہاں یہ بات سچ ہے. پیڑ پودے ایسے اگتے ہیں، یہ بات سچ ہے. احکامات بھی ویسے ہی سچ ہیں. سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں اس میں بتانا چاہ رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کے احکامات جیسے ہیں ہمیں ان کو بھی ویسے کے ویسے ہی ماننا ہے. جس طرح صداقت، جس طرح سچائی کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ ہم دوسری چیزوں پر یقین کر لیتے ہیں اور غیر مسلم کو بھی بتاتے ہیں اس کو دھڑا دھڑ کہ دیکھیے سائنس اس بات کو کہہ رہی ہے، قرآن میں یہ بات موجود ہے. تو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے، وہ چیزیں تو ہماری یاد دہانی کے لیے ہیں جن چیزوں کو دیکھ کر ہم خوش ہوتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ چیز ہے انسان کے احکامات جس پہ انسان کو عمل کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کے احکامات جس پہ انسان کو عمل کرنا ہے. وہ چیزیں تو پڑھنے کی ہیں، یاد دہانے کی ہیں. تمہاری ہسٹری یہ ہے، دنیا میں یہ چل رہا ہے، خدا یاد آ جائے تاکہ. اصل کام کیا ہے؟ کیا ان ساری چیزوں کو لے کر بیٹھ کر ایک کونے میں بیٹھ کر ہمیں یاد کرتے رہنا ہے؟ یہی انسان ہے یا انسان کی ذمہ داری یہی ہے؟ اصل ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بلا چو چراغ اس پہ ویسا کے ویسا ہی ایمان بھی لائے اور اس پہ عمل بھی کرے جو احکامات ہیں. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جس کو قرآن نے کہا ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. آج کی کلاس ختم نہیں ہے سر. جی. السلام علیکم. کوئی اور